अस्सलाम वालेकुम जी। क्या आप मुसलमान हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह जी मुसलमान हैं। क्या आप का कुरान पे ईमान है? जी 100% है। क्या आप अल्लाह के हबीब आखिरुज़्ज़मान खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान रखते हैं? जी बिल्कुल, हम आशिक़ रसूल हैं और हमारी जान भी कुर्बान है। आपका नमाज के बारे में क्या ख्याल है? जी नमाज नहीं पढ़ते, गुनाहगार हैं। कभी कभी पढ़ लेते हैं। आपका हराम खाने के बारे में क्या ख्याल है? देखें जी ये मौलवियों की बातें हैं। क्या अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्वत और हराम खाने को मना फरमाया है? जी किया है, लेकिन ये मजहबी बातें हैं। अच्छा जी, आप ये बताएं कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क का जो मेयार है वो क्या है? इश्क का मेयार क्या होगा? हम अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, हमारा इश्क है, हमारी जान भी उन पर कुर्बान है। अच्छा, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाफरमान की तारीफ करके बताएं। जी नाफरमान तो उसे कहते हैं जो फर्माबरदारी नहीं करता। अच्छा जी, फर्माबरदार किसे कहते हैं? जो अहकामात को मानता है। तो जो अल्लाह ताला के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात मानता है उसे आप क्या कहते हैं? जी वो तो मोमन है। तो क्या आप मोमन हैं? जी हम गुनाहगार हैं। जी आप रोज़े रखते हैं? जी रखते हैं, कभी छोड़ देते हैं, हम इतने पक्के मजहबी नहीं। क्या देखें देखें भाई, बात सुने। आप इतने शिद्दत पसंद मत हों। हमें अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमारी जान कुर्बान है, वो हमारी शफाअत कर देंगे, हम जन्नत में चले जाएंगे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत के बगैर ना आपकी दाढ़ियाँ, ना आपकी कैपें और ना आपकी नमाजें और ना आपके रोज़े आपको बख्शवाएंगे। जी बिल्कुल आप ठीक फरमा रहे हैं। लेकिन आइए देखिए अहदीस मुबारक अहदीस मुबारक में जनाब रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं। एक दिन अमाशा फरमाती हैं, उन एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी और बहुत लंबा रुकू किया, बहुत लंबा सजदा किया और बहुत लंबा क़याम किया। और फिर उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने आज तक जो नहीं देखा था वो मैंने देख लिया। जन्नत में मेरे करीब की गई, जहन्नम भी मुझे दिखाई गई और मुझे बताया गया कि आपकी जो उम्मत है उसको जैसे दजाल का फितना है वैसे कब्र के फितने में आजमाई जाएगी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कल इंसान कब्र में जाएगा तो उसे मेरा चेहरा मुबारक दिखाया जाएगा। उससे ये पूछा जाएगा कि तुम इनको जानते हो, ये कौन है? तो जो मोमन होगा वो ये कहेगा कि अल्लाह के हबीब खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, हमने जिंदगी भर इनकी अतात की, इनका हुक्म माना, ये अल्लाह ताला के अहकामात लेकर आए, हमने उनको माना और उसी के तहत हमने अपनी जिंदगी बसर की। हम इनको नहीं जानते तो फिर किन को जानेंगे? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फरिश्ते ये उसके बाद फरमाएंगे कि भाई तुम सो जाओ, तुम्हें जब वक्त आएगा फिर हम उठाएंगे। ये कब्र की बात है। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब जो बंदा काफिर है या मुनाफिक, मुनाफिक वो है जो कहता जबान से कुछ है और अमलन अतात नहीं करता, उसे जब पूछा जाएगा कि ये कौन है तो वो कहेगा कि भाई मैं नहीं जानता ये साहब कौन है। तो वो कहेगा, फरिश्ता कहेगा तुम्हारे पास कोई अंबिया को रसूल नहीं आए थे? वो कहेगा जी आए थे, लेकिन लोगों ने जो कहा मैंने उन्हीं की बातों पे यकीन किया और जो लोग कहते रहे मैं उसी पर अमल करता रहा, मैं इन साहब को नहीं पहचानता। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही बुखारी हदीस नंबर 1374, तो अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उस आदमी पर गुर्जों की बारिश होगी, लोहे के गुर्ज होंगे, उनसे उसको मारा जाएगा और इंसान और जन्नात के अलावा उसकी आवाज़ और चीखें तमाम महलूक सुनेगी। जो हदीस मैंने आपको अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाई कि जब कब्र में हर इंसान को अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा नहीं जाएगा, बल्कि सरकार दो आलम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक दिखाया जाएगा और पूछा जाएगा कि यह साहब कौन है। तो मोमन इसका जवाब देगा, काफिर और मुनाफिक नहीं दे सकेगा। उसके बारे में अहदीस के नंबर सुन लें। सही बुखारी हदीस नंबर 86, सही बुखारी हदीस नंबर 922, सही बुखारी हदीस नंबर 1053, सही बुखारी हदीस नंबर 1338, सही बुखारी हदीस नंबर 1374, सुनन तिरमिजी हदीस नंबर 1071, अबू दाऊद 4750, 4751, 4452, 4753, सुनन नसाई 1476, सुनन नसाई 1477। सुनन आपके गोश्तगार ने 13 से 14 अहादीस कीन। आप जानते हैं कि बुखारी के मुनकर क्यों है? अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, कुरान के बाद एक किताब होगी जिसमें उनकी सीरत, हयात तैयबा और सुन्नतें लिखी होंगी, उसका मकाम जो है वो कुरान के बाद होगा।
تو تمام جتنے بھی اہل سنت والجماعت ہیں ان سب کا یہ اس پہ ایگریڈ ہیں کہ صحیح بخاری ہی قرآن کے بعد وہ مستند کتاب ہے۔ یہ صحیح بخاری میں سب سے زیادہ احادیث کا ورد ہوا اور ڈیفرنٹ ورڈز کے ساتھ آیا۔ اس کا سبجیکٹ ایک ہی ہے کہ قبر میں ہر انسان کو، چاہے وہ مسلمان ہے یا کافر ہے، کوشچن یہ پیدا ہوتا ہے جس کی قبر نہیں، جس کی قبر نہیں اس کی بھی قبر ہے، ظاہر ہے اس کا جسد، جو مسلمان جل جاتا ہے، جو پانی میں ڈوب جاتا ہے، جس کی لاش نہیں ملتی، وہ بھی تو ایک قبر میں ہوگا۔ عام نارمل حالات ہوں، امن کے حالات ہوں، تو اس میں آپ قبر میں اپنا جو مردہ ہے اس کو دفن کر دیں تاکہ کہ آپ کو بھی یہاں پر جانا ہے۔ لیکن عام جن بندوں کو، بڑے بڑے مومنین ہیں، شہداء ہیں، جن کو قبر نصیب نہیں ہوتی، شہداء کا تو قبر کا حساب نہیں ہوتا، لیکن باقی جو ہیں ان کو، جو گناہگار ہے، جو مر گیا، جس کی راکھ بھی نہیں ملتی لیکن وہ مسلمان تھا، تو اس کا ظاہر ہے اس کا حساب تو ہوگا۔ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک دکھایا جائے گا، اور جن مسلمانوں کو آج تک اس وہم میں رکھا گیا ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت جو نہیں کرتے اور قولی طور پہ عہد کو عاشق رسول کہتے ہیں اور دوسروں کو بھی عاشق رسول اسی طرح کا بننے کی تلقین کرتے ہیں، ان کے لیے یہ احادیث میں نے بیان کی ہیں۔ آپ جائیں، یہ نمبرز پڑھیں، ان کی گریوٹی پڑھیں، آپ کو مجھ سے زیادہ سمجھ آ جائے گی، آپ مجھ سے زیادہ ایمان والے ہیں، آپ مجھ سے زیادہ سمجھدار ہیں، تو یہ کولی باتیں اللہ کے ہاں کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، وَآتِوا اللَّهِ وَآتِوا الرَّسُولِ۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہیں نہیں کہا کہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرو۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ، اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا کہ میرے حبیب خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو۔ آپ جانتے ہیں کہ اطاعت کیا ہے۔ آپ کو پیاس لگی ہے، آپ اپنے بیٹے کو بولیں کہ بھائی تم مجھ سے پیار کرتے ہو، وہ بولے میں آپ سے بہت پیار کرتا ہوں۔ آپ اس کو بولیں مجھے پانی لا کے دو، وہ کہے جی ابا جی پانی تو نہیں لا کے دے سکتا، تو آپ اس کو کہیں گے کہ تم نوسرباز ہو، تم منافق ہو، تم جھوٹے ہو، تم مکار ہو، تم عیار ہو، تم باتونی ہو، تم دو شکلوں والے ہو، تم مجھ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو لیکن حقیقت میں تم میرے نافرمان ہو۔ تو اطاعت اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اپنے حبیب خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ سے، مجھ سے، سب سے، تمام امت سے اطاعت کا کہا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ فرماتا ہے کہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہیں، آپ ان سے فرما دیجئے کہ میری اطاعت کرو، میرے احکامات پر عمل کرو، اللہ تعالیٰ خود تم سے محبت کرے گا۔ تو اس کو پڑھیں، ان حدیث کو پڑھیں اور اس کو سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اطاعت ہے وہ حقیقی ان سے محبت ہے، وہ حقیقی ان کا عشق ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز میری آنکھوں کا ٹھنڈک ہے۔ اگر کوئی نماز نہیں پڑھتا، اللہ کا ذکر نہیں کرتا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا ذکر کرتے تھے، میں خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم معصوم الخطا تھے، سردار الانبیاء تھے، اور کائنات میں اللہ تعالیٰ کے بعد ان کا مقام ہے۔ اللہ خالق ہے، وہ مخلوق ہے، اس کے باوجود وہ فرماتے تھے کہ میں دن میں 70 مرتبہ یا 100 مرتبہ سے زیادہ استغفار کرتا ہوں۔ یہ ہمیں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری تربیت فرمائی تھی کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے اطاعت گزار تھے، اللہ کی عبادت کرتے تھے، ہمیں بھی اللہ کی عبادت کرنی ہے، اللہ کی ہم عبادت کریں گے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چل کے، تو اللہ اس کو اپنے ہاں، اللہ اپنی اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کاؤنٹ کرے گا۔ ادروائز یہ بطونی باتیں ہیں اور میں نے احادیث آپ کو سنا دی، آگے فیصلہ آپ کا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے اور میں نے کیا کرنا ہے۔ فیصلہ ہو چکا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات آپ تک، مجھ تک پہنچ چکی۔ اگر آپ یہ کہیں کہ حدیث ٹھیک نہیں تو پھر ان کو بدل لیجئے، مجھے تو یہی ملی ہے ٹھیک۔